बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद ज़िशान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। मियां नवाज़ शरीफ 4 साल के बाद वतन वापस पहुँच गए हैं। एक इश्तिहारी शख्स, एक मफरूर एब्सकॉन्डर जिसको अदालत ने मफरूर करार दिया, कन्विक्टेड शख्स जो कि मुजरिम है, वो वतन वापस पहुँच गया है। सहूलतकारी किस तरह से की जा रही, पूरा सिस्टम बेनकाब हो गया। इस मौके पर पूरा सिस्टम जो है वो अब खुलकर सामने आ गया है। किस तरह से मियां नवाज़ शरीफ की सहूलतकारी की गई, ये मैं आपको बताऊंगा। जो स्टेट प्रोटोकॉल उन्हें दिया जा रहा है, किस तरह से दिया जा रहा है, इस बारे में बात करेंगे। और सिर्फ ये नहीं बल्कि अदालती निज़ाम पर बहुत से सवालात उठे हैं। पाकिस्तान का अदालती निज़ाम क्या है, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम किस तरह से काम कर रहा है, इस पर बहुत से सवालात उठ गए हैं। तैयारे में सहाफ़ियों ने भी कुछ ख़दशात का इजहार किया, कुछ धक्कम पेल हुई, वहाँ पर बदनज़मी देखी गई, उसकी क्या वजह बनी, ये मैं आपको बताऊँगा। और ये तमाम तर चीज़ें जो है वो डिस्कस करेंगे। जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे या मैं जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त लाहौर पहुँच चुके हैं मियां नवाज़ शरीफ। और जिस वक्त ये वीडियो आप तक पहुंचेगी शायद उनका ख़िताब हो रहा होगा या हो चुका होगा। तो अगली वीडियो में इस हवाले से जो है वो बात करेंगे कि मियां नवाज़ शरीफ क्या करने के लिए जा रहे हैं। कहा यह गया कि वो अपने दिल की कुछ बातें जो है वो इस ख़िताब में करेंगे। तो बहरहाल अगली वीडियो में इस हवाले से आपसे मैं बात करूँगा। सबसे पहले थी बात करते हैं कि किस तरह से उन्हें स्टेट प्रोटोकॉल दिया जा रहा है मियां नवाज़ शरीफ को। मियां नवाज़ शरीफ एक कायद के तौर पर तो वो वापस आए हैं ही, लेकिन एक मुजरिम है, वो एक कन्विक्टेड हैं। ताहयात नाहिल उन्हें करार दिया गया, उन्हें सज़ा सुनाई गई और उसके बाद वो फिर झूठ बोलकर 50 रुपये के स्टैम्प पेपर पर झूठ बोलकर वो यहाँ से भाग गए। उन्हें मफरूर करार दिया गया। 4 साल के बाद वो वतन वापस आ रहे हैं तो उन्हें स्टेट प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। जब ये तैयारा लैंड किया, जैसे उम्मीद पाकिस्तान का नाम दिया गया था, ये तैयारा लैंड किया इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर, तो उसके बाद बायोमेट्रिक होना थी, वकालतनामे पर दस्तखत करना थे मियां नवाज़ शरीफ ने। आपको याद होगा इमरान खान बायोमेट्रिक के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए थे और जब वो वहाँ पर बायोमेट्रिक करवा रहे थे तो उस मौके पर उन्हें गिरफ़्तार किया गया। किस तरह से शीशे तोड़कर, दरवाज़े तोड़कर उन्हें वहाँ से गिरफ़्तार किया जाता है। लेकिन उसके मुकाबले में मियां नवाज़ शरीफ जब वापस आते हैं, जो कि एक मुजरिम हैं, उन्हें सज़ा सुनाई गई है, वो कन्विक्टेड हैं, वो वापस आते हैं तो एयरपोर्ट पर ही नादरा का अमला मौजूद होता है। सैयद ज़ीशान नकवी जो कि सरकारी अफसर थे और फिर इन्होंने मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर लिया, वो इन तमाम तर नादरा के अमले को लेकर पहुँचे वहाँ पर और बायोमेट्रिक करवाई गई मियां नवाज़ शरीफ की वहाँ पर। और इसके साथ साथ वकालतनामे पर दस्तखत किए गए। लीगल टीम के लोग यहाँ पर मौजूद थे मियां नवाज़ शरीफ के, और आज़म नज़ीर तारड़ साहब यहाँ पर मौजूद थे, अमजद परवेज़ एडवोकेट साहब यहाँ पर मौजूद थे। तो इस तरह से वकालतनामे पर दस्तखत किए गए। जहाज़ के अंदर तकरीबन 170 लोग जो कि मियां नवाज़ शरीफ के हमरा वतन वापस पहुँचे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर। जब इन्होंने लैंड किया तो उन्हें जहाज़ से उतरने नहीं दिया गया। उन्हें यह कहा गया कि जी स्टेट लाउंज में मियां नवाज़ शरीफ ने सिर्फ फ्रेश होना है, उन्होंने वॉशरूम जाना है, तो वो वहाँ से वापस आ जाएंगे और आप लोग जहाज़ में मौजूद रहेंगे। लेकिन वहाँ पर असल में हकीकत क्या थी कि वकालतनामे पर दस्तखत करना थे, वहाँ पर बायोमेट्रिक होना था। तो ये सहूलतकारी की जा रही है मियां नवाज़ शरीफ के लिए, एक मुजरिम के लिए सहूलतकारी की जा रही है कि सरकारी अफसरान वहाँ पर आकर और बाकायदा सर कहते हुए उनके बायोमेट्रिक करवा रहे हैं और इसके साथ साथ दीगर चीज़ें, दीगर फॉर्मेलिटीज़ जो हैं वो पूरी हो रही हैं। उसके बाद अदालती निज़ाम इंसाफ पर जो है वो बहुत बड़ा सवाल। जब हिफाजती ज़मानत ली गई तो हिफाजती ज़मानत किसी मुल्ज़िम की नहीं बल्कि मुजरिम की। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक मुजरिम को हिफाजती ज़मानत कैसे मिल सकती है। वो शख्स जिस पर इल्ज़ाम साबित हो चुका, वो शख्स जिसको सज़ा सुनाई जा चुकी, वो शख्स जो कि एब्सकॉन्डर करार दिया गया अदालत की जानिब से, वो हिफाजती ज़मानत ले रहा है। हिफाजती ज़मानत इसलिए मिली क्योंकि नैब ने कह दिया कि जी हमें कोई एतराज़ नहीं है। जब नैब ने ही कह दिया, जो कि मेन पटिशनर था, नैब ने ये कह दिया कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, तो फिर अदालत इस पर क्या कर सकती थी। मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब ने ये कहा कि जी ठीक है, जब नैब कह रहा है तो हम क्या कर सकते हैं, हमने यहाँ पर हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली। और उससे पहले गिरफ़्तारी मुअत्तल की गई थी तोशाखाना रेफरेंस में, तोशाखाना केस में। वहाँ पर भी नैब ने कहा था कि जी चूँकि सरेंडर करने के लिए आ रहे हैं मियाँ नवाज़ शरीफ साहब। कौन सरेंडर करने आ रहा है? मुजरिम मियां नवाज़ शरीफ साहब सरेंडर करने के लिए आ रहे हैं, तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, उन्हें आने दिया जाए। तो ये अदालती निज़ाम पर भी सवालिया निशान है। क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले दिनों में भी
کہ وہ نیب کہ جو یہ کہہ رہے کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ آئیں اور اس کے بعد آ کے جو ہے وہ بے شک کسی طرح سے اپنی ایکٹیویٹیز کریں، وہ کیسز ان کے چلتے رہیں گے، تو کیا آئندہ وہ کسی قسم کی کوئی کارروائی کریں گے؟ امپاسبل، نیئر ٹو امپاسبل. جس طرح سے سہولت کاری کی گئی، جس طرح سے انہیں اسٹیٹ پروٹوکول دیا گیا. اچھا، اب یہ اسٹیٹ پروٹوکول کی جو ہم بات کر رہے ہیں، ان کے لیے جو تیاریاں لاہور میں کی جا رہی ہیں وہ بھی دیدنی ہیں. جو مینار پاکستان پر جلسے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، وہ باقاعدہ طور پر سرکاری وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں، سرکاری مشینری استعمال ہو رہی ہے. مینار پاکستان پر میں موجود تھا جب یہ تیاریاں چل رہی تھیں، تو وہاں پر میں نے دیکھا کہ جو لاہور کی جو سرکاری اداروں کی گاڑیاں ہیں وہ وہاں پر پینافکس لگانے میں، پوسٹرز لگانے میں وہ وہاں پر مصروف ہیں. جو جھنڈے لگائے جا رہے ہیں وہ سرکاری گاڑیوں کے، سرکاری وسائل، سرکاری مشینری استعمال کرتے ہوئے لگائے جا رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ کس طرح سے انہیں اسٹیٹ پروٹوکول دیا جا رہا ہے. انتظامیہ خود ان تیاریوں میں مصروف ہے. لاہور کی سڑکوں پر جو ہے وہ خصوصی طور پر صفائی کی جا رہی ہے، بینرز لگائے جا رہے ہیں. اور وہ کون مصروف ہیں؟ جو لاہور کی جو میونسپل کی گاڑیاں ہیں، جو لاہور کے جو ویسٹ مینجمنٹ کا ادارہ جو ہے ان کی گاڑیاں ہیں، ان کے ذریعے تمام تر کام کیا جا رہا ہے. تو ہم کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی انصاف ہوگا؟ انصاف کا دوہرا نظام یہاں پر نہیں ہے. عمران خان کی یہی تو جدوجہد تھی، عمران خان کی یہی تو کوشش تھی کہ دوہرا نظام انصاف جو ہے وہ ختم کیا جائے. تو یہ تمام تر صورتحال. اس کے بعد صحافیوں کے دھکم پیل کے حوالے سے میں نے ذکر کیا تھا. تو جب صحافیوں کو یہ کہا گیا جو کہ طیارے میں موجود تھے اور میاں نواز شریف کے ساتھ آئے تھے، انہیں یہ کہا گیا کہ جی آپ طیارے میں موجود رہیں گے، میاں نواز شریف جو ہے وہ اسٹیٹ لاؤنج میں جائیں گے اور وہاں پر وہ فریش ہو کے واپس آ جائیں گے. لیکن صحافیوں کا یہ کہنا تھا کہ جی ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ آپ ایئرپورٹ پر اپنا امیگریشن کا عمل مکمل کروائیں گے. اس دوران وہاں پر جو ہے وہ تلخ کلامی ہوئی، دھکم پیل ہوئی اور یہ تمام تر بدنظمی دیکھی گئی. تو یہ تمام تر صورتحال جو ہے وہ رہی. اس کے بعد نیب والے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اب 24 تاریخ کو دوبارہ انہوں نے جانا ہے، وہاں پر پیش ہونا ہے جا کے، چونکہ جو گرفتاری کے جو آرڈرز ہیں وہ 24 تک معطل ہوئے ہوئے ہیں. اب 24 کو دوبارہ جائیں گے تو اس کے بعد یہ گرفتاری کے آرڈرز منسوخ ہو جائیں گے، کیونکہ انہوں نے یہ کہنا ہے کہ جی میاں نواز شریف نے سرنڈر کر دیا تو اب گرفتاری کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ آرڈرز منسوخ ہو جائیں گے اور اس کے بعد ضمانت کی درخواست دائر ہو جائے گی. ادھر ایون فیلڈ اور العزیزیہ میں تو آلریڈی مریم نواز اور کیپٹن صفدر وہ بری ہو چکے ہیں، تو میاں نواز شریف بھی اس میں بری ہو جائیں گے، اس میں ڈیفینیٹلی انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. تو یہ تمام تر جو سہولت کاری کی جا رہی ہے میاں نواز شریف کے لیے، یہ میرے خیال سے جو ڈیل طے پائی ہے اس میں یہ تمام کچھ طے پا گیا ہے کہ اب یہ حکومت میاں نواز شریف کو دینی ہے. میاں نواز شریف چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے. کیسے بنیں گے؟ اتنے الزامات کے ساتھ، اور ایک مجرم جس پر جو ہے وہ تاحیات نااہلی ہے، وہ کیسے بنے گا چوتھی دفعہ وزیر اعظم؟ ایک بہت بڑا سوال ہے، لیکن اس سوال کا جواب جو ہے ڈیفینیٹلی ہمارا سسٹم آلریڈی دے رہا ہے. ہمارے سسٹم نے جو ہے وہ شو کر دیا ہے کہ کس طرح سے وہ سہولت کاری کے ذریعے اور ان تمام تر چیزوں کے ذریعے میاں نواز شریف کو اقتدار میں لے کر آئیں گے. تو اب 24 اکتوبر کو جانا ہے دوبارہ میاں نواز شریف نے. دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے. اور جو وہ خطاب کر رہے ہیں، جو وہ بات انہوں نے کی ہے، اگلی ویڈیو میں اس حوالے سے ذرا ڈیٹیل سے بات کروں گا. اس ویڈیو کو بھی آپ ضرور دیکھیے گا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹس میں. مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.